Assalamu alaikum dear students, welcome to online class. Today we are going to discuss contribution of Muslim thinkers to social thought. वो कौन से मुसलमान मुफक्करीन हैं जिन्होंने इमरानी फ़िक्र की बुनियाद में नुमायाँ कारनामे सरअंजाम दिए। मुसलमान मुफक्करीन की खिदमात की बात की जाए तो इस सिलसिले में हमारा इल्म महदूद है, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि मुसलमान मुफक्करीन की खिदमात भी महदूद हैं, बल्कि देखा जाए तो इल्म कीमिया, फ़ल्कियात, रियाज़ी, तिब, जोग्राफ़ी, फ़लसफ़ा और इमरानियात ये वो अहम सब्जेक्ट्स हैं जिनमें मुसलमान मुफक्करीन ने बुनियादी कारनामे सरअंजाम दिए। अगर हम ये कहें कि इनकी बेसिकली जो बुनियाद है वो मुसलमान मुफक्करीन ने कायम की है तो ये बात भी जस्टिफाइड होगी। आज हम देखेंगे कि सोशलॉजिकल थॉट में वो कौन कौन से मुफक्करीन हैं जिन्होंने अहम कारनामे सरअंजाम दिए। नंबर 1 अलकंदी, नंबर 2 अल-फ़ाराबी, नंबर 3 इब्ने खल्दून। सबसे पहले अलकंदी अगर इनका रिव्यू करें तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन देखें। तकरीबन 9वीं सदी के वस्त में इराक़ में पैदा हुए। इनकी बगदाद में परवरिश हुई थी और इन्हें अरबों का फ़लसफ़ी कह के पुकारा जाता था। तारुफ़ के बाद अगर इनकी खिदमात देखें तो कीमियादान थे, माहिर इमराज़ चश्म भी थे, मौसीकी का फ़न भी रखते थे और इस तरह अपने इल्म फ़न की बुनियाद पे दुनिया भर में मकबूल हुए थे। अगर इमरानी फ़िक्र के हवाले से अलकंदी के काम को देखें तो इन्होंने यूनान के फ़लसफ़ियों जिनके मुतालिक आप प्रीवियस लेक्चर में पढ़ चुके हैं, अरस्तू और अफलातून के ख़यालात को जमा किया और इनको एक नए तसव्वुर की सूरत में पेश किया। रियाज़ी में इन्होंने मसला फिसागोरस पेश किया। इसके अलावा अलकंदी ने यूनानी फ़लसफ़े को इस्लामी फ़लसफ़े में तब्दील किया, जिसकी जदीद फॉर्म आज हमें सोशियोलॉजी ऑफ इस्लाम यानी इस्लाम की इमरानियात की सूरत में मिलती है। बेसिकली ये काम अलकंदी ने किया और इसके बाद मगरबी मुफक्कर इमाइल डरख़ाइम ने भी सोशियोलॉजी ऑफ रिलीजन को पेश किया था। नंबर 2 अल-फ़ाराबी, इन्होंने भी अलकंदी का मकसद जारी रखा। ये तुर्कीयुल नस्ल थे। इन्होंने भी अरस्तू और अफलातून और तसव्वुफ़ पर मकाले लिखे। इसके अलावा इनका साइकोलॉजी और पॉलिटिकल साइंस की फ़ील्ड में भी बहुत नुमायाँ काम था। इनकी किताब अल-सियासा में एक शहर का नमूना पेश किया गया। इन्होंने एक शहर का मॉडल इस तरीके से पेश किया था कि इंसानी जिस्म को और शहर को तशबीह दी गई थी। ये ख़याल या मॉडल बाद में मगरबी मुफक्कर हर्बर्ट स्पेंसर ने भी पेश किया था। उन्होंने अपने कॉन्सेप्ट सोशल डार्विनिज़्म में ये ख़याल पेश किया था, जो कि आज से कई सौ साल पहले अल-फ़ाराबी ने पेश किया था। अल-फ़ाराबी ने एक मॉडल सिटी का तसव्वुर पेश किया था, जिसमें वो कहता है कि एक मॉडल सिटी या एक शहर बिल्कुल ऐसे ही काम करता है जैसा कि इंसानी जिस्म काम करता है। जैसे इंसानी जिस्म में दिल की अहमियत होती है, सेम वही स्टेटस एक शहर की वर्किंग में उसके नाज़िम आला या एडमिनिस्ट्रेटर का होता है। पूरे शहर का डिसिप्लिन मेंटेन रखना, कवानीन बनाना, लोगों की खुशहाली को इंश्योर करना एक इंतज़ामिया का काम होता है। सेम यही वर्किंग एक दिल की इंसानी जिस्म के लिए होती है। इसके अलावा अल-फ़ाराबी के बकौल मुआशरे में इज्तमाइयत का मकसद बेसिकली खुशहाली है। फ़ाराबी के बकौल अगर आप सोशल लाइफ गुजारते हैं तो उसका अल्टीमेट नतीजा खुशहाली निकलता है। यही वजह है कि इंसानी जबिल्लत में मिलजुल के रहने का अंसर पाया जाता है। इख़्वानुल सफ़ा एक फ़लसफ़े का स्कूल था जिसमें तो उस दौर के तमाम तर तलबा या उसातिज़ा मिलजुल के इतने मुत्तहिद थे कि वो फ़लसफ़े की बुनियाद पे दुनिया के तमाम मसाइल का हल पेश करते थे। यही वजह है कि इख़्वानुल सफ़ा से बहुत से मुअल्लम, मुबल्लिग और आला नमूने के लोग निकले थे। इसके अलावा बगदाद में इनकी एक शाख ने मजहबी सियासी अंजुमन कायम की और यहाँ से ये एक रिसाला पब्लिश करते थे।
جس میں ریاضی، فلکیات، جغرافی، موسیقی، اخلاقیات اور فلسفے سے متعلق مضامین پیش کیے جاتے تھے۔ اس کے علاوہ فلسفے کے علاوہ انہوں نے سائنسی تصورات کو بھی کسی حد تک پیش کیا تھا۔ امام غزالی بھی اخوان الصفا کی تحریروں سے بہت متاثر ہوتا تھا۔ لاسٹ میں سب سے اہم اور سب سے ریلیونٹ کام تھا ابن خلدون کا۔ ابن خلدون، جن کو عمرانیات کا بانی بھی کہا جاتا ہے، لیکن کلاسیکل سوشیالوجی، جو جدید سوشیالوجی تھی، اس کے بانی آگسٹ کونٹ تھے۔ تعارف دیکھیں، ابن خلدون تیونس کا رہنے والا تھا۔ ابتدائی عمر میں قرآن و حدیث کا علم حاصل کیا۔ اس کے علاوہ ابن خلدون بیسیکلی ہسٹورین تھے، مورخ تھے۔ تاریخ نویسی کے دوران انہوں نے محسوس کیا کہ کوئی مورخ کسی قوم کی تاریخ اس وقت تک نہیں لکھ سکتا جب تک اس کے معاشرتی حالات کا مطالعہ نہ کرے۔ ابن خلدون کے مطابق ہسٹری کو کسی افسانے کی صورت میں نہیں لکھا جانا چاہیے، اور نہ ہی ہسٹری کا مطالعہ اس طرح سے ہونا چاہیے، بلکہ کوئی ہسٹورین اس وقت تک کسی معاشرے کی تاریخ نہیں لکھ سکتا جب تک وہ اس کے معاشرتی حالات سے واقف نہیں ہے۔ لہٰذا معاشرتی حالات سے واقفیت حاصل کرنے کے لیے ہمیں ایک ایسے علم کی ضرورت تھی، اور اس علم کو نام دیا گیا علم العمران، یعنی معاشرے کا مطالعہ۔ فردر ابن خلدون کہتے ہیں کہ تاریخ کا مقصد قصوں کے ذریعے انسانی معاشرے کے مختلف ادوار یا اس میں ہونے والی مختلف تبدیلیوں کو بیان کرنا نہیں ہے، بلکہ ہم نے اس تاریخ میں جو بھی تبدیلیاں ہوئیں ان کے لیے قوانین کا مطالعہ کرنا ضروری ہے۔ ابن خلدون اس بات کو ہرگز تسلیم نہیں کرتے تھے کہ حوادث یا جو بھی تاریخ میں انقلابات آتے ہیں وہ محض اتفاق سے پیش آتے ہیں۔ ابن خلدون اس بات پہ تنقید کرتے ہوئے یہ بات ثابت کرتے تھے کہ چند قوانین ہیں جو کہ معاشرتی تبدیلیوں کی وجہ بنتے ہیں، جیسے معاشرے کے ہر ورکنگ کے پیچھے فطری قوانین موجود ہیں، قدرتی اصول ہیں۔ سیم اسی طرح معاشرے کے اندر بھی کچھ قوانین ہیں جو اجتماعی حرکت کے محرک بنتے ہیں، اور انہی معاشرتی قوانین کا مطالعہ علم العمران کہلاتا ہے۔ معاشرے میں جو واقعات رونما ہوتے ہیں، ابن خلدون ان کو کبھی بھی انفرادی نظر سے نہیں دیکھتا۔ ابن خلدون کے مطابق کسی بھی واقعے کو اس کی انفرادی پہلو سے نہیں پڑھا جا سکتا، بلکہ کوئی بھی ایک واقعہ رونما ہوتا ہے تو وہ اپنے جیسے تمام تر پہلوؤں کے ساتھ جڑا ہوتا ہے، اور یہ تمام پہلو ایک دوسرے کو متاثر کرتے ہیں، اور اس طرح حالات و واقعات میں جو قوانین دریافت ہوتے ہیں بیسیکلی انہی اصول و قوانین کے تحت معاشرہ چل رہا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ابن خلدون نے الگ سے ایک علم کی بنیاد پیش کی کہ ایک ایسے علم کی ضرورت ہے جس میں ہم معاشرتی حالات، معاشرتی قوانین اور اصولوں کا مطالعہ کر سکیں۔ یہاں تک آج کا ٹاپک مکمل ہوتا ہے، جس میں آپ نے پڑھا ہے کہ مسلمان مفکرین الکندی، الفارابی اور ابن خلدون نے عمرانی فکر کی بنیاد میں کون سے کارنامے سر انجام دیے۔ یہاں پہ ہمارے چیپٹر نمبر 1 کا ایک پورشن مکمل ہوا ہے جو کہ عمرانی فکر سے متعلق تھا۔ اس میں 3 لانگ کویسچنز مکمل ہوئے ہیں۔ نمبر 1، عمرانی فکر سے کیا مراد ہے؟ عمرانی فکر کے ارتقائی مراحل بیان کریں۔ نمبر 2، عمرانی فکر میں مغربی مفکرین کا کردار۔ نمبر 3، عمرانی فکر میں مسلمان مفکرین کا کردار پیش کریں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ اس پورشن کو اچھی طرح سے پریپیئر کریں گے۔ کانسیپٹ کلیئرٹی ہونی چاہیے، کوئی کنفیوژن ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم اس چیپٹر کا سیکنڈ پورشن جو کہ عمرانی نظریے یا سوشل تھیوری سے متعلق ہے اسے سٹارٹ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔